Assalamu alaikum. This is your trainer Mona Nasir. I am providing my services as a copywriter and resume writer on Fiverr for more than 2.5 years. And I warmly welcome you all in the training of how to earn money online. इंशाअल्लाह अज़ीज़ हमारा अगले 7 दिन तक साथ रहेगा, जिसमें हम सीखेंगे कि हम अपनी सर्विसेज को फाइवर पर सेल करके किस तरह अच्छी अर्निंग कर सकते हैं। फॉर दैट ये जानना बहुत ज़रूरी है कि फ्रीलांसिंग क्या होती है और एक अच्छा फ्रीलांसर कौन होता है। देखें, अगर आपके पास कोई ना कोई स्किल मौजूद है जिसको आप समझते हैं कि आप किसी भी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे या फ्रीलांसिंग वेबसाइट्स पे सेल करके वहाँ से अर्निंग कर सकते हैं, तो दिस इज़ कॉल्ड फ्रीलांसिंग। और एक अच्छा फ्रीलांसर वो होता है जो अपनी सर्विसेज को बेहतरीन तरीके से सेल करता है, प्रोवाइड करता है और वहाँ से अर्निंग करता है। लेकिन यहाँ पे मैं इस बात को बताना लाजमी समझूंगी कि एक बेहतरीन फ्रीलांसर उसके पास 3 खसूसियात होती हैं। सबसे पहले नंबर पर जो उसके पास चीज़ होती है वो होती है फायर इन द बेली। एक फ्रीलांसर के लिए फायर इन द बेली इज रियली रियली वेरी मस्ट। लाइक फायर इन द बेली का मतलब ये है कि अगर आपके पास कोई स्किल भी मौजूद है लेकिन आपके अंदर फायर इन द बेली नहीं, जुनून नहीं है, ठीक है, कमाने का जुनून नहीं है, या एक जगह पर अच्छे तरीके से लगे रहने का जुनून नहीं है, कुछ ना कुछ करके दिखाने का जुनून नहीं है, तो आप एक अच्छे फ्रीलांसर नहीं बन सकते। इसलिए ये चीज़ बहुत ज़रूरी है कि अगर आप फ्रीलांसिंग वर्ल्ड में कदम रख रहे हैं तो आपके अंदर फायर इन द बेली ज़रूर हो। आपको ये बात पता हो कि आपके पास स्किल्स हैं, आपको ये बात पता हो कि आप सेल कर सकते हैं, और आपको ये बात पता हो कि जो आप काम प्रोवाइड करने जा रहे हैं वो आपने करने का आपके अंदर एक जुनून है। दूसरे नंबर पर फ्रीलांसर की सबसे बड़ी खसूसियत वो है पेशेंस। मेरे पास कुछ इस तरह के स्टूडेंट्स आते हैं जो मुझसे पूछते हैं कि भाई हमारी अर्निंग कब स्टार्ट होगी। हम लोगों ने एडमिशन ले लिया कोर्स में, हम लोगों ने अपनी प्रोफाइल बना ली है, लेकिन जो है वो अभी तक अर्निंग स्टार्ट नहीं हुई। तो ये बहुत बहुत ज़रूरी है कि एक फ्रीलांसर जितने सब्र का मुजाहरा कर सकता है वो करे, क्योंकि देखें फ्रीलांसिंग का मतलब हरगिज़ नहीं है कि हम लोगों ने जी बाहर कोई गार्डन में दरख्त उगा दिया जिसके ऊपर डॉलर्स उग रहे और वो फौरी तौर पे जो है आपके ऊपर डॉलर्स की बारिश शुरू हो जाएगी। ऐसा हरगिज़ नहीं होता। होता है बहुत कम, कोई रेयर कोई इस तरह का बंदा हो जाए जिसने आते ही बेहतरीन तरीके से अपने आप को सेल आउट करना शुरू कर दिया और जो बायर्स हैं उनकी नज़रों में आ गया और अचानक से उसके पास पहला दूसरा ऑर्डर आ जाए। लेकिन बहुत सारे सक्सेसफुल या 99% मैं कह दूं कि सक्सेसफुल फ्रीलांसर वो हैं जिनको स्टार्टिंग में सब्र और तहम्मुल का मुजाहरा करना पड़ता है। मेरे पास लोग आते हैं, मेरे पास स्टूडेंट्स आते हैं, वो कहते हैं कि जी उस तरह की निच बता दें या उस तरह की स्किल बता दें कि जिनको बेचकर हम रातों रात जो है ना वो डॉलरपति हो जाएं। जी हम करोड़पति भी ना हो, डॉलरपति हो जाएं, यानी कि हमारे पास डॉलर्स हमारे बैंक में आ जाए। ऐसा नामुमकिन है, ठीक है। तो फ्रीलांसर की जो दूसरी सबसे बड़ी खसूसियत है वो ये होती है कि उसके अंदर पेशेंस बहुत होता है। तीसरे नंबर की चीज़ जो सबसे इम्पॉर्टेंट है, आप मार्केट में भी आ गए, फ्रीलांसिंग मार्केट में भी आ गए, आपके पास फायर इन द बेली भी मौजूद है, आपको पता है कि आपने करना, आप जुनून की हद तक करना चाहते हैं, ठीक है, आप एक बेहतरीन फ्रीलांसर बनना चाहते हैं, आपके अंदर पेशेंस भी बहुत है, लेकिन आपके अंदर डिसीजन मेकिंग नहीं है, डिसीजन पावर नहीं है। आपको ये पता ही नहीं है कि आप एक फ्रीलांसिंग वर्ल्ड में आपने कदम रख दिया है, लेकिन आपने बेचना क्या है, ठीक है। तो आप जब तक ये मेरे पास अगेन इस तरह के स्टूडेंट्स आते हैं, अभी भी हमारे पास बहुत सारे स्टूडेंट्स इस बैच में मौजूद होंगे जो ये कहते हैं कि जी हमारे पास एक से बढ़ के जो है एक स्किल मौजूद है। लाइक किसी के पास 3-4 स्किल्स मौजूद हैं, किसी के पास 5-6 स्किल्स मौजूद हैं, तो हम लोग क्या करें।
या कुछ इस तरह के स्टूडेंट्स हैं जो कहते हैं कि जी हमारे पास कोई स्किल्स ही नहीं है, तो आप लोगों के पास जो सबसे बेहतरीन स्किल है आप उसको चूज करें, ठीक है, यानी कि जिसमें आप कह सकें कि आप एक्सपीरियंस्ड भी हैं और आप जिसके अंदर पावर भी रखते हैं वो प्रोवाइड करने की अपनी स्किल को, तो आप उस स्किल को चूज करें। तो ये जो 3 चीजें, फायर इन द बेली, पेशेंस और डिसीजन मेकिंग, डिसीजन पावर, ये एक बेहतरीन फ्रीलांसर की निशानी। अब आगे चलते हैं। फ्रीलांसिंग में अगर मैं आपको इन 3 सवालों का जवाब दे दूं, पहला सवाल कि व्हाट टू सेल, बेचना क्या है, वेयर टू सेल, कहाँ बेचना है, एंड हाउ टू सेल, कैसे बेचना है, तो इन तीनों सवालों के ऊपर आपका, मैं कहूँ कि फ्रीलांसिंग करियर पूरा का पूरा मौजूद होता है। अगर कोई इन तीनों सवालों का जवाब समझ ले तो यकीन करें वो फ्रीलांसिंग की बेस को समझ जाए। पहला सवाल ये है कि व्हाट टू सेल, ठीक है भाई, सीधी सी एक बात है कि डिजिटल जो है वो मार्केट क्या है, ठीक है। आम रूटीन में क्या होता है कि हम कपड़े तो बेच सकते हैं, ठीक है जी, आम रूटीन में क्या होता है कि हम लोग कपड़े तो बेच सकते हैं, कौन से फिजिकल मार्केट में जाते हैं, कपड़े बेचते हैं, जूते बेचते हैं, हम लोग डिफरेंट चीजें बेच रहे होते हैं, लेकिन यहाँ इसके डिजाइन नहीं बेच सकते, यहाँ पर कपड़े नहीं बेच सकते, यहाँ पर बल्कि इसके डिजाइन बेच सकते हैं, ठीक है। यानी कि जो कुछ भी आपकी कंप्यूटर स्क्रीन पे, आपके मोबाइल स्क्रीन पे या मॉनिटर पर दिख रहा है, तो या तो वो टेक्स्ट होगा, या वो इमेजेस होंगी, या वो ऑडियो, या वो वीडियोस होता है। यानी कि ये जो 4 चीजें होती हैं, इसके अलावा डिजिटल मार्केट में, डिजिटल सर्विस में कोई और चीज मौजूद नहीं होती। तो फॉर अ फ्रीलांसर, एक फ्रीलांसर जो चीजें भी सेल कर रहा होता है वो बेसिकली उसकी डिजिटल सर्विसेज कहलाती हैं। तो अगर मैं सबसे पहले डिजिटल सर्विस में बात करूं कंटेंट राइटिंग की, ठीक है, टेक्स्ट की, टेक्स्ट में सबसे पहली चीज है कंटेंट राइटिंग, ठीक है। जैसे कि यहाँ देखें कि मैंने 3-4 पॉइंट्स निकाले हुए आपके लिए, टेक्स्ट में इसके अलावा कुछ और मौजूद नहीं होता, ठीक है। तो अगर सबसे पहले मैं बात करूं टेक्स्ट की, तो उसमें आपके पास क्या क्या चीजें मौजूद होती हैं, ठीक है, और यहाँ पर क्या क्या बिक सकता है, ठीक है। अगर आपके पास कोई भी वेबसाइट है या बिजनेस वेबसाइट है, ठीक है, तो वहां पर आप कंटेंट राइटिंग को बेच सकते हैं। यहाँ पर कुछ इस तरह के पेजेस होते हैं जी वेबसाइट के अंदर, जैसे अबाउट अस हो गया, लाइक हो गया, प्राइवेसी पॉलिसी हो गया, होम पेज हो गया, डिस्क्लेमर हो गया, और इसी तरह की यानी कि टर्म्स ऑफ सर्विसेज वगैरह हो गया, या कॉन्टेक्ट अस वगैरह हो गया, ठीक है। तो इस तरह की ये 5-6 पेजेस होते हैं जो कि एक वेबसाइट के लिए जरूरी होते हैं, इसको कहते हैं कंटेंट राइटिंग। यानी कि जो भी राइटिंग सर्विसेज आप किसी भी वेबसाइट के लिए प्रोवाइड कर रहे होते हैं तो वो कंटेंट राइटिंग कहलाता है। कंटेंट राइटिंग करना कुछ भी मुश्किल नहीं है, आप सिंपल गूगल सर्च करें अगर आपको जो है वो कंटेंट राइटिंग के बारे में जानना है, और या आप मुख्तलिफ वेबसाइट्स निकाल के पढ़ें, 7-8 वेबसाइट्स आप देखें, उनके जो है कॉन्टेक्ट पेज देखें, उनके डिफरेंट पेजेस देखें, आपको बेहतरीन तरीके से समझ में आ जाएगा कि आप किस तरह एक बेहतरीन कंटेंट राइटर बन सकते हैं। अच्छा, दूसरे नंबर पर देखें मैंने लिखा हुआ जैसे कि आर्टिकल राइटिंग या ब्लॉग राइटिंग। यानी कि अगर कोई भी शख्स ब्लॉग चला रहा है, यानी कि बिजनेस ब्लॉग्स हैं, हेल्थ ब्लॉग्स हैं, या डिफरेंट ब्लॉग्स हैं, अगर वो चला रहा है तो आप उसके लिए ब्लॉग राइटिंग या आर्टिकल राइटिंग कर सकते हैं। देखें, अगर आप में से किसी को भी ना समझ में आ रही हो कि आप किस फील्ड में जा सकते हैं, ठीक है, आप कौन सी फील्ड चूज कर सकते हैं एज अ फ्रीलांसर, अगर आप कहें कि मेरे पास कोई स्पेसिफिक स्किल मौजूद नहीं है, तो आप जो है डिफरेंट ब्लॉग्स को पढ़ें। दुनिया में हर तरह की फील्ड से रिलेटेड ब्लॉग्स मौजूद हैं, ठीक है। अगर आप इंश्योरेंस के एजेंट हैं
तो उससे रिलेटेड ब्लॉग्स मौजूद हैं, अगर आप मेडिकल से रिलेटेड हैं तो मेडिकल से रिलेटेड मौजूद हैं, इवन इंजीनियरिंग से रिलेटेड हैं तो इंजीनियरिंग से रिलेटेड ब्लॉग्स मौजूद हैं। यानी कि इंटरनेट पर दुनिया के हर तरह की ब्लॉग राइटिंग मौजूद है। आपको सिर्फ इतना करना है कि आपने अपनी एजुकेशन के हिसाब से या अपनी फील्ड के हिसाब से सिंपली जो है इंटरनेट पे सर्च करना है ब्लॉग्स और उनको रीड करना है। बिलीव करें कि इससे आसान और इजी चीज मैं कहूँ कि कोई मौजूद हो ही नहीं सकती। तीसरे नंबर पर जो चीज आ जाती है वो बहुत ही मजेदार चीज है, और यकीन करें कि इसकी फ्रीलांसिंग वेबसाइट वर्ल्ड में बहुत ज्यादा डिमांड है, क्योंकि जो चीज मैं आपको बताने जा रही हूँ वो हर किसी के पास नहीं होती। जैसे कि क्रिएटिव राइटिंग से पता चलता है क्रिएटिविटी, कुछ नया बनाना, क्रिएट करना, कुछ नई चीज को लेकर आना, ठीक है। तो ये फन जो है ये हर किसी के पास मौजूद नहीं होता। तो अगर आप एक अच्छे राइटर हैं, ठीक है, अगर आपका माइंड अच्छा चलता है, अगर आप पोएम्स लिख सकते हैं, स्टोरीज लिख सकते हैं, अफसाने लिख सकते हैं, मैं कहूँ तो बच्चों की स्टोरीज लिख सकते हैं, अगर आप बच्चों के लिए पोएम्स लिख सकते हैं या कोई ड्रामे का लिख सकते हैं, ड्रामा वगैरह लिख सकते हैं, तो ये सारी की सारी चीजें क्रिएटिव राइटिंग में शुमार होती हैं। और क्रिएटिव राइटिंग की यकीन जाने के बहुत ही ज्यादा डिमांड है। तो यानी कि आर्टिकल राइटिंग, क्रिएटिव राइटिंग, ये दोनों चीजें जो ना आपस में बहुत ही डिफरेंट होती हैं, ठीक है। कंटेंट राइटिंग, ये तीनों चीजें आपस में बिल्कुल एक अलग मकाम रख रही होती हैं, ठीक है। अब आगे चलते हैं, आगे देखते हैं कि व्हाट इज घोस्ट राइटिंग। घोस्ट से आपको एक चीज का अंदाजा हो ही रहा होगा कि घोस्ट यानी कि कोई जिन, कोई ऐसा बंदा जो दिख ना रहा हो, ठीक है। राइटिंग ऑब्वियसली राइटिंग से रिलेटेड काम है, तो लेकिन इसको घोस्ट राइटिंग क्यों कहा जाता है? इसका बड़ा जबरदस्त एक जवाब है कि आप छुप के, ठीक है, या जाहिर ना करते हुए किसी के लिए कोई चीज लिखें, ठीक है, और आगे वाला उसको अपने नाम से पब्लिश कर दे, यानी कि आपका नाम ही कहीं ना है, क्योंकि आप तो जिन है, ठीक है, आप तो दिख ही नहीं रहे। यानी कि जो आप काम प्रोवाइड कर रहे हैं तो वो तो आप प्रोवाइड कर ही नहीं रहे, वो कौन प्रोवाइड कर रहा है? जो आगे छापने वाला है। तो ये जो है घोस्ट राइटिंग कहलाती है। यानी कि फर्ज करें कि आपने किसी का आइडिया लेकर पूरी की पूरी किताब ही लिख दी है, ठीक है, वो 200-300 जितने भी पेजेस की है। अब आगे वाला बंदा उसको आपका नाम दिए बगैर पूरी की पूरी बुक को छाप रहा है, तो दिस इज कॉल्ड घोस्ट राइटिंग। इसकी भी बहुत अच्छी डिमांड है। अगेन वही वाली चीज है कि आपके पास एक क्रिएटिव माइंड होना चाहिए। दूसरे की बात कितने अच्छे तरीके से आप अंडरस्टैंड कर रहे हैं, कितने अच्छे तरीके से आप प्रोवाइड करें। लेकिन इस सर्विस को प्रोवाइड करने के लिए इट इज रियली मस्ट टू हैव गुड टाइम। आप कितना टाइम इसको दे सकते हैं, ठीक है, और अपना कितना दिमाग इस सर्विस के लिए प्रोवाइड कर सकते हैं। अच्छा, कंटेंट राइटिंग के लिए और आर्टिकल राइटिंग के लिए, इन दोनों चीज़ों के लिए आपका क्लाइंट आपको क्रेडिट दे भी सकता है और नहीं भी दे सकता, ठीक है। इस बात को आपने अपने माइंड में रखना है। आगे आ जाती है ई बुक। ई बुक से अंदाजा हो रहा है आपको कि व्हाट इज ई बुक। बेसिकली दिस इज नॉट अ कंप्लीट बुक, ठीक है। एक कंप्लीट बुक जो है वो 200, 300, 400, 500, 1000 पेजेस पर मुश्तमिल होती है। ई बुक का मतलब होता है छोटा सा किताबचा, लाइक 20 सफ़ों का, 25 सफ़ों का, ठीक है। यानी कि आप एक ई बुक लिख रहे हैं 20-25 सफ़ों की, ठीक है। इसका पर्पस ये होता है कि किसी को भी फ्री बुक देकर किसी का भी ईमेल ले लिया जाता है। यानी कि दुनिया में जो भी डिजिटल मार्केटर है वो इस चीज़ को समझते हैं कि पेज लैंडिंग बनाकर वहाँ पर लोगों को एक क्लिक बेट देकर हम आपको फ्री बुक दे सकते हैं, यानी कि वो दे सकते हैं। इसके बदले में
آپ کیا کرتے ہیں کہ ان کا ای میل ایڈریس یا کانٹیکٹ وغیرہ لیتے ہیں اور بعد میں آپ ان کو اپنا پروڈکٹ سیل کرتے رہتے ہیں اور ان کو جو ہے پنچ کرتے رہتے ہیں. ٹھیک ہے. یہاں پر ایک چیز کو میں مینشن کرنا چاہوں گی کہ اکیڈمک رائٹنگ از اسٹرکٹلی ناٹ الاؤڈ. تھوڑا عرصہ پہلے تک یہاں پر کام ہو رہا تھا اکیڈمک رائٹنگ کا, بہت سارے لوگ پرووائڈ کر رہے تھے, لیکن اب کسی بھی فری لانسنگ ویب سائٹس پہ یا پھر پلیٹ فارمس پہ اکیڈمک رائٹنگ اسٹرکٹلی ناٹ الاؤڈ. یعنی کہ آپ کسی بھی اسٹوڈنٹ کے لیے کسی بھی قسم کے اسائنمنٹس وغیرہ نہیں بنا سکتے, ان کے ٹیسٹ وغیرہ نہیں کر کے دے سکتے. ٹھیک ہے, یہ کام الاؤ نہیں ہے. اور اگر آپ کرنے کی کوشش کریں گے, اگر آپ کی جی اسکل یہ ہے کہ آپ دوسروں کے لیے اس طرح کا کام کرتے ہیں, تو یہاں پر یہ بات کو میں مینشن کر دوں کہ بعد میں آپ نے یہ سوال لے کر ہرگز نہیں آنا کہ جی آپ کی پروفائل چل بھی پڑی تھی, آپ کو آرڈرز بھی آ گئے تھے, میرے منع کرنے کے باوجود آپ لوگوں نے پروفائل بنا لی اکیڈمک رائٹنگ, آرڈرز آنے شروع ہو گئے, لیکن جی ایک وقت آیا کہ فائیور نے آپ کو بنا بتائے آپ کی پروفائل کو بین بھی کر دیا اور آپ کو جو ہے نا اپنی پروفائل سے ہاتھ دھونا پڑے, کیونکہ فائیور آپ کو بتانا بھی ضروری نہیں سمجھے گا کہ آپ کہاں پر مسٹیک کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, تو اس چیز کو آپ نے اپنے ذہن میں لازمی رکھنا ہے کہ جو بھی کام آپ رائٹنگ سے ریلیٹڈ پرووائڈ کریں وہ ان 4-5 چیزوں کے ارد گرد گھومتی ہوں, اکیڈمک رائٹنگ نہ ہو. اب آ جاتے ہیں جی آگے امیجز کی طرف سے. یہ میں نے آپ کو 4 چیزیں بتائی تھیں, اس میں سے ٹیکسٹ کے بارے میں نے آپ کو بہت کلیئرلی بتایا ہے. ٹھیک ہے, اس ساری چیزوں کو آپ نے مائنڈ میں رکھنا ہے. ٹھیک ہے, اب آ جاتے ہیں آگے ہم لوگ امیجز میں. آپ یقین کریں کہ اگر آپ کے پاس اسکیچنگ, پینٹنگ, ایڈیٹنگ, ٹھیک ہے, ان ساری چیزوں سے ریلیٹڈ آپ کام کر سکتے ہیں یا اسکل موجود ہے, تو آپ بلیو کریں کہ آپ اس کام کو بھی فائیور پر سیل کر سکتے ہیں. یعنی کہ کوئی آپ میں سے کوئی ایک ایسا بندہ ہے جو اسکیچنگ اچھی کر سکتا ہے یا وہ پینٹنگ اچھی کر سکتا ہے, تو آپ یہاں پر اپنے آئیڈیاز کو اسکیچنگ اور پینٹنگ کے تھرو سیل کر سکتے ہیں. آپ پینسل اسکیچ, پین اسکیچ اور اس طرح کی ڈفرینٹ چیزوں کو آپ یہاں پر پرووائڈ کر سکتے ہیں. اسی طرح جو ہے ایڈیٹنگ آ جاتا ہے. ایڈیٹنگ میں ایڈوب فوٹو شاپ, السٹریٹر اینڈ مینی مور, جو یہاں پر فوٹو شاپ سے ریلیٹڈ لوگ موجود ہیں جو جانتے ہیں کہ ایڈیٹنگ کس طرح کرنی ہے. یہاں پہ بہت بڑا ایک سکوپ جو ہے وہ اس کا امیجز کا, ایڈیٹنگ کا یہاں پر موجود ہے. آپ نے صرف کیا کرنا ہے کہ اپنے مائنڈ میں یہ چیز رکھنی ہے کہ آپ نے اسکیچنگ, پینٹنگ, ایڈیٹنگ وغیرہ پرووائڈ کرنی ہے اگر آپ جو ہے وہ فوٹو شاپ سے تعلق رکھتے ہیں. ٹھیک ہے, آپ کا اگر بیک گراؤنڈ یا پھر کوئی بھی ہنر اس طرح کا جو فوٹو شاپ وغیرہ ایڈیٹنگ سے ریلیٹڈ ہے, تو یقین کریں یہاں پر بہت اچھا اسکوپ ہے اور آپ بہت اچھے طریقے سے اپنی سروسز کو پرووائڈ کر سکتے ہیں. جیسا کہ میں نے آپ لوگوں کو سٹارٹنگ میں بتایا تھا کہ یہ ایک فزیکل مارکیٹ نہیں ہے اور یہاں پر آپ کپڑوں کو تو نہیں بیچ سکتے ہیں, لیکن یہاں پر آپ اپنے کپڑوں کے ڈیزائن ضرور بیچ سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تو آپ لوگوں نے بس اسی طرح کی بات ذہن میں رکھنی ہے. میں نے صرف ایک ایگزامپل دیا آپ لوگوں کو, باقی کیسے سرچ کرنا ہے, کیا سرچ کرنا ہے, کیسے سیل کرنا ہے, یہ ساری چیزیں بھی باقی ہیں. ہم آگے بڑھتے ہیں. دیکھیں, اگلا جو ڈیجیٹل سروس ہے وہ ہے ویڈیوز. ٹھیک ہے, اگین آپ کو ڈیجیٹل سروسز میں جو 2-4 چیزیں نظر آ رہی ہوتی ہیں, جس میں نے آپ کو بتایا 5ویں کوئی اور چیز موجود ہی نہیں ہے, اس میں آپ کو جو نارملی دکھ رہی ہوتی ہیں وہ ویڈیوز ہو جاتی ہیں. ٹھیک ہے, ایک ہوتا ہے آپ کے پاس کہ آپ ویڈیو بنا کر دے رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, دوسری طرف یہ ہوتا ہے کہ ایک ویڈیو بنی ہوئی ہوتی ہے اور آپ نے اس میں جسٹ چینجنگ کرنی ہوتی ہے. تو وٹ از ایکسپلینر ویڈیوز؟ بیسکلی یہ 2 سافٹ ویئرز میں جن کے بارے میں آپ کو بتاؤں گی, یہ دونوں ایکسپلینر بنانے کے لیے ہوتے ہیں. ایکسپلینر ویڈیوز وہ ہوتی ہیں جس کے اندر ایک ہاتھ آیا کرتا ہے, آپ کو کوئی چیز ڈرا کر کے آپ کو بتاتا ہے
اور وائس اوور کے ساتھ آپ جو ہے اپنے میسج کو کنوے کرتے ہیں. یعنی کہ یہ دونوں سافٹ ویئر جس میں ویڈیو اسکرائب موجود ہے اور ویڈیو میکر ایف ایکس موجود ہے، یہ میں انشاءاللہ العزیز وہ لوگ جن کے جو چاہتے ہیں کہ وہ ایکسپلینر ویڈیوز پرووائڈ کریں، میں انشاءاللہ العزیز یہ دونوں آپ کو پرووائڈ بھی کروں گی. اس کے علاوہ جی ویڈیو ایڈیٹنگ ہے، اور یقین کریں ویڈیو ایڈیٹنگ سے مزیدار چیز کوئی اور ہو ہی نہیں سکتی. اس میں جی میں نے تو دو کے بارے میں آپ کو بتا رہی ہوں، ایک ہے فلمورا، ایک دوسرا ہے کیمٹیسیا، لیکن اس کے علاوہ ایڈوب کے بے تحاشا جو سافٹ ویئرز ہیں وہ موجود ہیں ویڈیو اور آڈیو ایڈیٹنگ سے ریلیٹڈ. اور جو ہے آپ لوگوں نے بس یہی کرنا ہے کہ آپ نے ان کو سرچ کرنا ہے، ان کے بارے میں پڑھنا ہے اور ان کو انڈرسٹینڈ کرنا ہے کہ یہ کس طرح ورک کر رہے ہوتے ہیں. جو لوگ ویڈیو ایڈیٹنگ سے تعلق رکھتے ہیں وہ بہت اچھے طریقے سے سمجھ سکتے ہیں کہ کتنا بہترین طریقہ کار ہوتا ہے اور کتنی زبردست ارننگ ویڈیو ایڈیٹنگ سے ریلیٹڈ ہوتی ہے، کیونکہ شارٹ ایڈ سے لے کر بڑی بڑی موویز جسٹ ویڈیو ایڈیٹنگ سے پر بنی ہوئی ہوتی ہیں. اور جو ہے آپ لوگ یقین کریں کہ ویڈیو ایڈیٹنگ ایک ایسی اسکل ہے جس کو سیل کرتے ہوئے آپ بہترین قسم کی ارننگ کر سکتے ہیں، کیونکہ یہ بہت ڈیمانڈیبل ہے. آگے آ جاتے ہیں جی، آگے ہے آڈیو. 4 چیزیں میں نے آپ کو بتائی ہیں، اگین میں آپ کو دوبارہ شو کرتی ہوں. پہلے ہے ٹیکسٹ، ٹھیک ہے، دوسرا ہے امیجز، تیسرا آڈیو، چوتھا ہے ویڈیو. ٹھیک ہے، میں آپ کو ٹیکسٹ، امیجز اور ویڈیوز کے بارے میں بتا چکی ہوں. اب ہم لوگ سمجھنے جا رہے ہیں کہ واٹ از آڈیو. اگر دیکھیں آپ زبردست قسم کا گٹار بجاتے ہیں، پیانو بجاتے ہیں، یا آپ کے پاس کوئی نہ کوئی اس طرح کا ہنر ہے کہ آپ بیک گراؤنڈ میوزک دے سکتے ہیں، ٹھیک ہے، فار ویڈیوز، فار موویز، تو آپ اپنی اس اسکل کو بھی فائور پر سیل کر سکتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جی آپ وائس اوور بھی کر سکتے ہیں. اگر آپ کا جو ہے آپ کی آواز اچھی ہے اور آپ کا جو ہے کیا کہنا چاہیے کہ ایکسنٹ بڑا زبردست ہے، برٹش ایکسنٹ ہے یا آپ کا امریکن ایکسنٹ ہے، تو آپ وائس اوور بھی دے سکتے ہیں. جیسے کہ ہماری لیڈیز کو بہت زیادہ جو ہے شوق ہوتا ہے انگلش اسٹائل میں بات کرنے کا، تو لیڈیز کے لیے اسپیشلی میں کہوں گی کہ وائس اوور کی بہت اچھی ڈیمانڈ ہے. اور آپ بلیو کریں کہ آپ اپنے وائس اوور کو سیل آؤٹ کر کے بہترین قسم کے ارننگ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ جو ہے سنگنگ، ٹھیک ہے، سوری، اس کے علاوہ سنگنگ، اگر آپ گانے اچھے گا سکتے ہیں، ٹھیک ہے، اگر آپ لوگ یقین کریں سنگنگ سے آپ آگے میں آپ کو بتاتی جاؤں گی، لوگ برتھ ڈے سانگز گا کر، ویڈنگ اینیورسری سانگز گا کر، وش کر کے بھی پیسے کما رہے ہیں. Isn't it very amazing؟ کہ مطلب کہ اگر آپ کسی کے لیے برتھ ڈے سانگز گا رہے ہو وہاں سے ارننگ کر رہے ہو تو یس اٹس پاسبل، یہ ہو رہا ہے، ٹھیک ہے. تو کولڈ کالنگ ہے، آپ اگین آپ کو جسٹ ایک اچھی کمانڈ حاصل ہے، آپ نے انگلش بولنی کیسے. کولڈ کالنگ از اے ویری گڈ اسکل، ٹھیک ہے، اور وہ بھی سیکھنا اتنا مشکل نہیں ہے. میں اگین یہ کہوں گی کہ دنیا یہاں یا اس لیکچر پہ ختم نہیں ہوتی. یہاں سے آپ نے یہ سٹیپس ہیں جہاں سے آپ نے آگے کو بڑھنا ہے، آپ نے کھوجنا ہے، آپ نے نکالنا ہے. آپ سم ٹائمز آپ کے اندر سکلز موجود ہوتی ہیں لیکن آپ کو پتہ ہی نہیں ہوتا، جسٹ ان کو پالش کرنا لازمی ہوتا ہے، ٹھیک ہے. تو فائر ان دا بیلی جن اسٹوڈنٹس کے پاس موجود ہے، میں ان کو کہنا چاہوں گی کہ آپ نے اپنی سرچنگ کو یہاں سے بہت آگے بڑھانا ہے، ٹھیک ہے. آپ نے جی سرچ کرنا ہے، انٹرنیٹ پہ سرچ کرنا ہے، آپ نے گوگل پر سرچ کرنا ہے ان ساری چیزوں کے بارے میں، اور لرن کرنا ہے کہ what is your skill، اور آپ اس کو بہترین طریقے سے کیسے سیل کریں گے ہم آپ کو بتائیں گے، ٹھیک ہے. کچھ چیزیں اس طرح کی ہیں جو یہاں پر میں نے سامنے لکھ کر رکھی ہوئی ہیں کہ آپ لوگ کیا کیا مزید بھی پرووائڈ کر سکتے ہیں، جس میں SEO ہے، ویڈیو پریزنٹیشنز ہیں، ایپ ڈیولپمنٹ ہے، ایکسپلینرز ود وائس اوورز ہیں، لیرکس ویڈیوز ہیں، کنسلٹنسی ہے، ایپ ڈیولپمنٹ اینڈ سو آن. تو اس طرح کی چیزیں جی آپ آگے جو ہے پرووائڈ کر سکتے ہیں. ان چیزوں کو دیکھ لیجیے گا.
अगेन कि फ्रीलांसिंग की सर्च सिर्फ इन चंद चीज़ों के ऊपर नहीं मुश्तमिल, बेहतरीन तरीके से किस तरह आपने अपनी स्किल को सर्च करना है ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपने पहले अपने अंदर से खोज के निकालना है कि व्हाट इज बेसिकली योर स्किल, और उसको किस तरह सेल करना है ये मैं आपको बताने वाली हूँ। चलें, अब मैं आपको सिखाने लगी हूँ कि कैसे आपने अपने लिए जो है वो अपनी स्किल से रिलेटेड आपने 7 कीवर्ड्स, जी 7 कीवर्ड्स को आप लोगों ने अपने माइंड में रखना है, क्योंकि आप लोगों के लिए अगले ये कुछ मिनट्स बहुत ही ज़्यादा कीमती हो सकते हैं। आपने क्या करना है, आपका सबसे पहले जो आपका टारगेट था वो ये था कि आपने बेचना क्या है, ठीक है। आपने अपनी बेहतरीन स्किल को चूज कर लिया कि आप बेचने क्या जा रहे हैं। आप बेचने जा रहे हैं कोई इस तरह की चीज़ जिसमें आप जो है प्रोफेशनल हैं, ठीक है, या आपका जो एक्सपीरियंस से रिलेटेड आप काम करने जा रहे हैं। फर्ज करें कि अभी आपको मैं बताऊं कि आप एक फोटोशॉप डिज़ाइनर हैं या वीडियो एडिटर हैं, या फिर मैं आपको कहूं कि आप लोगो डिज़ाइनर हैं, तो आपने क्या करना है आपके पास इस तरह का एक पेज खुल जाएगा। आपने यहाँ पर कुछ भी साइन इन, साइन अप, ज्वाइन कुछ नहीं देखना। आपने जस्ट सिंपल ये देखें, आपके पास एक ऑप्शन आ रहा है, ये बिल्कुल इस तरह का ऑप्शन है कि जैसे आप गूगल के ऊपर देख रहे होते हैं कि आप के पास एक सर्च ऑप्शन आ रहा होता है। ये सर्च ऑप्शन बिल्कुल उसी तरह का है। आपने जस्ट जाके, जैसे अगर मैं लिखना चाहूँ लोगो डिज़ाइनिंग, मैं आप जी लोगो डिज़ाइनर हैं और आप लोगो डिज़ाइनिंग जो है वो सर्च करें। यहाँ पर देखिए आपके पास सामने एक बेहतरीन किस्म का रिजल्ट खुल गया, जिस तरह आपने बिल्कुल जिस तरह गूगल पे आप सर्च कर रहे होते हैं कि लोगो डिज़ाइनिंग लिखकर आपने सर्च किया, आपके पास सामने सर्विसेज अपीयर हो गई। अब आपने क्या कर लिया कि आपको पता भी है कि आपने क्या सेल करना है, ठीक है। आपने अपने स्किल को फाइनलाइज कर लिया। आप एक लोगो डिज़ाइनर है और आपने लोगो डिज़ाइनिंग को सर्च करना है। अब यहाँ से फाइवर का एक छोटा सा गेम स्टार्ट होता है जो आपकी फ्रीलांसिंग वर्ल्ड में या लाइफ में बेहतरीन किरदार अदा करेगा। वो ये है कि ये जो रिजल्ट अपेयर हो रहे हैं, दीज रिजल्ट्स, ये जो रिजल्ट्स हैं यानी कि 1,40,589 सर्विसेज जो हैं वो अवेलेबल हैं, ठीक है। अब लोगो डिज़ाइनर्स 1.5 लाख के करीब यहाँ पर लोगो डिज़ाइनर्स बैठे हुए हैं। अगर आप यहाँ पर आते हैं और सर्च करते हैं अपने आप को एज अ लोगो डिज़ाइनर, तो या फिर यहाँ पर लाके आप अपने आप को एज अ लोगो डिज़ाइनर आप अपेयर कराते हैं, तो सबसे पहला सवाल तो ये उठता है कि 1.5 लाख लोगों में आपकी अपीयरेंस क्या है, कहाँ है या क्या है, ठीक है। Nobody will ever search you from 1.5 लाख सर्विसेज, ठीक है। उसके लिए क्या करते हैं कि हम लोग जो है इसको मजीद माइनस की तरफ को लेके जाते हैं। समझें कि इस तरह करते हैं कि हम लोग अपनी सर्विसेज को थोड़ा सा माइक्रो करने की कोशिश करते हैं। अच्छा, यहाँ माइक्रो करने से पहले मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाहूँगी कि जैसा कि आप देख रहे हैं कि ग्राफिक डिज़ाइनिंग, ठीक है, लोगो डिज़ाइनिंग जैसे मैंने सर्च की थी, ग्राफिक डिज़ाइनिंग, ये फाइवर खुद के रिजल्ट्स बता रहे हैं, या फिर ये आप लोगों को इन अ वेरी वेरी इजी वर्ड्स ये आपको एक वो बता रहा है कि आप जी इन तरीके के अगर आप कीवर्ड्स को यूज करें, दीज ऑल वर्ड्स कॉल्ड कीवर्ड्स, ठीक है, या आप इनको कीवर्ड्स बोलेंगे, ठीक है। ये बता रहा है कि अगर आप इन कीवर्ड्स को यूज करेंगे तो आप जो हैं जो आपको रिजल्ट्स मिल सकते हैं और इन कीवर्ड्स को भी यूज कर सकते हैं। जैसे कि इसमें एक ईमेल डिजाइन है, मैं सर्च करके देखती हूँ, वेरी नाइस, देयर आर जस्ट 1,034 सर्विसेज अवेलेबल। इट मीन्स कि ईमेल डिजाइनिंग इज अ गुड कीवर्ड, ठीक है, बिकॉज फाइवर ये हमें प्रोवाइड कर रहा है और ये बहुत ही अच्छे दामों में बिक भी रहा है और यहाँ पर लोग अपनी सर्विसेज को भी बेहतरीन तरीके से सेल करें। डिजिटल मार्केटिंग है, राइटिंग एंड ट्रांसलेशन है, ये अब आपको खुद सारी चीज़ें को सर्च करना है। डिजिटल मार्केट, एक एक चीज़ को पढ़ें आप, क्या कर सकते हैं क्या नहीं कर सकते हैं। म्यूजिक प्रमोशन है, डिस्प्ले एडवर्टाइजिंग है, ये बिल्कुल नया कीवर्ड है, ये नया कीवर्ड है, ये नया कीवर्ड है, दिस इज ऑल्सो अ न्यू कीवर्ड, ठीक है। राइटिंग एंड ट्रांसलेशन, अगेन
बुक एडिटिंग, देखें ई बुक राइटिंग, बुक एंड ई बुक राइटिंग, एड कॉपी. व्हाट इज एड कॉपी? बेसिकली अगर आप किसी के एड्स के लिए कोई कॉपी लिख कर दे रहे हैं, कोई बेहतरीन तरीके से उसके एड को प्रोवाइड कर रहे हैं कि क्या होना चाहिए क्या नहीं होना चाहिए, दिस इज कॉल्ड एड कॉपी. जबरदस्त. अगर मैं म्यूजिक एंड ऑडियो में जाती हूँ, ये देखें बीट मेकिंग है, सॉन्ग राइटर्स, पॉडकास्ट एडिटिंग है, प्रोग्रामिंग एंड टेक, डेटा, बिजनेस, लाइफस्टाइल. ठीक है, तो आपने एक तरीका कार ये है कि आपने अपने कीवर्ड को आप इस तरह भी सर्च कर सकते हैं. ठीक है, अगेन वापस आ जाते हैं लोगो डिजाइनिंग की तरफ को. ठीक है, लोगो डिजाइनिंग की तरफ को हम लोग वापस आ जाते हैं, जहां पर सर्विसेज प्रोवाइड हो रही थी 1,46,589. तो यहां पर तो आप कहीं अपेयर नहीं होने वाले. ठीक है, अब मैं क्या कर लेती हूं कि अगर यहाँ लोगो डिजाइन मैंने लिखकर सर्च किया, फाइवर मुझे दूसरा तरीका कार बता रहा है, सजेस्टेड. ये रहा सजेस्टेड, यानी कि बायर्स आपको इन कीवर्ड्स के थ्रू भी सर्च कर रहे हैं. ठीक है, जिसमें मिनिमल लोगो हो गया, लोगो डिजाइन, गेमिंग लोगो डिजाइन है, ग्राफिक डिजाइन है, टी शर्ट डिजाइन है, क्रिएटिव लोगो डिजाइन है, बिजनेस लोगो डिजाइन है, यूनिक लोगो डिजाइन. मतलब लोगो डिजाइन अगर मैं लिखकर सर्च कर रही हूं तो आपको मुख्तलिफ बायर्स इन कीवर्ड से भी सर्च कर रहे हैं. चले हम लोग इसमें से टी शर्ट डिजाइन देखते हैं. अगेन वही वाली चीज आ गई जो मैंने आप लोगों को बताई थी कि आप यहाँ पर कपड़े तो सेल नहीं कर सकते, लेकिन कपड़ों के डिजाइन जरूर सेल कर सकते हैं. देखें सर्च रिजल्ट 1.5 लाख से कम होकर 12,000 रह गया, यानी कि 12,000. लेकिन मसला ये कि 12,000 में भी जो लोग हैं वो कैसे आपको सर्च करेंगे? 12,000 लोग ऑलरेडी जिस कीवर्ड पे वर्क कर रहे हैं. तो आपको क्या लगता है कि क्या 12,000 में भी अपेयर हो सकेंगे? तो उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, हम लोग इसको भी मजीद माइक्रो करने की कोशिश करते हैं. ठीक है, जैसे मैंने लिख दिया फोटोग्राफी, देखें 10,000 का ये रह गया. ठीक है, रिजल्ट यानी कि 12,000 से डायरेक्ट 10,000 पे आ गया. दिस इज ऑल्सो अ गुड कीवर्ड, बट अगेन 10,000 के जो रिजल्ट आ रहा है उसमें आपका अपेयर होना बहुत ही मुश्किल है. फर्ज करें अगर मैं इसकी तरफ चली जाती हूँ, चले न्यून लोगो सर्च कर रहे थे हम लोग, न्यून लोगो की तरफ को जाते हैं. अगर हम न्यू लोगो सर्च, ओ वाओ वंडरफुल, देखें रिजल्ट रहकर कम होकर सिर्फ 762 रिजल्ट्स आर अपेयरिंग एंड बिलीव मी कि 1,000 टू लेस जो भी कीवर्ड्स होंगे वो बेहतरीन कीवर्ड्स कहलाते हैं. यानी कि आप जो है इन कीवर्ड्स को यूज करते हुए आप इन 10 पेजेस में ये जो रिजल्ट दिखा रहे हैं इसमें कहीं अपेयर होंगे, और जो है आप तक आपका बायर ज़्यादा इजी तरीके से पहुंचेगा और आप के ऑर्डर लेने के चांसेस काफ़ी बढ़ जाएंगे. अच्छा, दूसरी चीज़ आ जाती है कि आपको ये कैसे पता चले कि ये कीवर्ड अच्छा है. ठीक है, अब आपने सर्च भी कर लिया, अब आपको ये जानना है कि भाई ये कीवर्ड कैसे अच्छा है. 7 कीवर्ड्स आपने चूज करने. कितने कीवर्ड्स चूज करने हैं आपने? 7 कीवर्ड्स चूज करने. 7 कीवर्ड्स में से पहला कीवर्ड जैसे कि आपने ये चूज कर लिया. अब आपने क्या देखना है, जो सर्च रिजल्ट्स आपके पास अपेयर हो रहे हैं उसमें आपने एक तो ये चीज देखनी है. ठीक है, ये जो सेलर्स बैठे हैं दे आर लेवल 2 लेवल 1 सेलर्स, विच इज गुड. अगर कोई लेवल 2 लेवल 1 सेलर जो है वो यहाँ पर अपेयर हो रहा है, इट मीन्स कि ये अच्छा कीवर्ड है.
ٹھیک ہے, پلس یہ جو اپیئر ہو رہے ہیں جو بریکٹ کے اندر ہے. واٹ از دس؟ یہ بیسکلی فیڈ بیک ہیں جو آپ کا بائر آپ کو دے رہا ہے, ریویوز ہیں. ٹھیک ہے, جیسے کہ ہم لوگ یہاں پاکستان میں آن لائن اگر daraz.pk سے کرتے ہیں, پرچیزنگ کرتے ہیں, ٹھیک ہے, تو جب ہمارے پاس چیز ہمارے گھر پر پہنچتی ہے تو اس کے بعد ہم لوگوں کی چوائس ہوتی ہے کہ ہم جو ہے اس کو اپنا فیڈ بیک دیتے ہیں کہ نہیں دیتے. تو اگر کوئی بائر فیڈ بیک لے رہا ہے, یہ والا فیڈ بیک, ٹھیک ہے, کسی کی ورڈ پہ, کی ورڈ کیا تھا؟ نیون لوگو. ٹھیک ہے, فیڈ بیک یہ ہے, یہ سٹارز ہے, ریٹنگ. ٹھیک ہے, اور اس کے پاس اگر کوئی آرڈر کیوز میں لگے ہوئے ہیں, اٹ مینس کہ دس از اے گڈ کی ورڈ. ٹھیک ہے, نیون لوگو از اے گڈ کی ورڈ بیکاز sellers are taking orders on it. ٹھیک ہے, یہ چیز کلیئر ہو گئی کہ آپ نے کس طرح اچھے کی ورڈز کو سرچ کرنا ہے. اب جو بھی لوگو ڈیزائنر ہے اس کے لیے میرے خیال میں سرچنگ کرنا کہ کس طرح سرچ کرنا یہ بہت ہی آسان ہو گیا. ایک اور طریقہ کار بھی ہے جو میں آپ کو بتانے والی ہوں, وہ یہ ہے کہ آپ نے سمپلی اس بندے کی پروفائل کے اوپر, یہ پروفائل نیم ہے, ٹھیک ہے, یہاں ہم نے کلک کیا ہے, اور آپ نے یہ دیکھا ہے کہ یہ مزید کیا کیا کام کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, ایک بندے کی پروفائل, دوسری, تیسری, چوتھی, 10-20 لوگوں کی پروفائلز میں گھسیں, یہ پکڑیں یہ کی ورڈ 4K لوگو انٹرو لکھ کر دیکھ لیتے ہیں. یہ دیکھیں 403 آنسر. ٹھیک ہے, 403 سروسز اویلیبل, اٹ مینس دس از آلسو اے گڈ کی ورڈ. ٹھیک ہے, تو اس طرح کر کے آپ نے اپنے 7 کی ورڈز کو ریلیٹڈ ٹو 1 niche, اگین 10 آپ کے پاس سکلز ہیں, ویری گڈ کہ آپ کے پاس 10 سکلز ہیں, لیکن آپ ایک وقت میں فائور پہ ایک یا کسی بھی فری لانسنگ ویب سائٹ پر ایک سروس کے علاوہ ڈائیورسٹی اپنی پروفائل میں نہ لے کر آئیں, کیونکہ جتنی ایک چیز سے ریلیٹڈ آپ کی پروفائل چلے گی اتنا پروفیشنلزم یہ شو کرے گی. ٹھیک ہے, جیسے کوئی کھانے کی دکان ہے تو اس پہ پلیز خدا کے لیے کھانا ہی رہنے دو, اس پہ کپڑے نہ لٹکائے. ٹھیک ہے, آیا کہ آپ کپڑے بیچنے میں بھی ماہر ہیں. چلیں اب ایک جلدی سے ایک انٹروڈکشن دے دیتی ہوں. What is your profile and how can you create your profile on Fiverr? سمپل, آپ کے پاس ایک ای میل ایڈریس ہونا چاہیے, ایک ایسا ای میل ایڈریس جو آپ کے نارملی یوز میں ہوتا ہو, اور ایک کانٹیکٹ نمبر جو آپ کا اپنا پرسنل کانٹیکٹ نمبر ہو تو وہ بہترین ہے. ادروائز آپ کے فیملی ممبر میں سے بھی کسی کا وہ کانٹیکٹ نمبر ہو سکتا ہے, لیکن اگر آپ کا اپنا ہو تو وہ بہت ہی اچھی بات ہے, کیونکہ فائبر کوڈ مانگتا ہے اور کوڈ کے لیے ضروری ہے کہ وہ نمبر آپ کے پاس موجود ہو. ٹھیک ہے, آپ نے کیا کرنا ہے کہ سمپل اپنے fiverr.com کو کھولنا ہے, وہاں سے آپ نے سائن اپ کرنا ہے, اور سائن اپ کرنے کے لیے آپ کا اگین ای میل ایڈریس ہونا چاہیے, ایسا ای میل ایڈریس جس کا پاسورڈ آپ نہ بھولے ہوئے ہو, پاسورڈ آپ کو پتا ہو, موجود ہو آپ کے پاس. ٹھیک ہے, پھر آپ نے کیا کرنا ہے, آپ کے پاس ایک فائبر جو ہے اسٹیپ بائی اسٹیپ آپ سے ساری چیزوں کو, آپ کے انفارمیشن کو لیتا جائے گا. یہاں پر ایک موسٹ امپورٹنٹ جو چیز ہے وہ یہ ہے کہ آپ کی جو یہ پکچر ہے, دس از کالڈ یور پروفائل پکچر. واٹ از اٹ کالڈ؟ یہ ایک پروفائل پکچر ہوتی ہے جو آپ کی خصوصاً آپ کے پروفیشنلزم کو ظاہر کر رہی ہو, یعنی کہ یہ ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جو انتہائی پروفیشنل ہے, اور یہاں پر آپ اپنی سروسز کو ایک بہترین قسم سے کس طرح پے کریں گے, پرووائڈ کریں گے, اور اس کے لیے آپ اپنے آپ کو کس طرح انٹروڈیوس کرا رہے ہیں. تو دس از یور فرسٹ لک جو آپ کا بائر آپ کو دیکھ کر جو ہے وہ ایک کہتے ہیں نا کہ ایک فوری طور پہ ریزلٹ نکال لیتا ہے کہ میرا سیلر کیسا ہوگا. یعنی کہ
جو باہر آپ کے پاس کام کرنے کے لیے آ رہا ہے، آپ کے ساتھ کام کرنے کے لیے آ رہا ہے، وہ آپ سے اس کے اوپر کتنا اچھا امپریشن آپ ڈال سکتے ہیں، وہ آپ کی پروفائل پکچر سے اپیئر ہوگا. ٹھیک ہے. پھر آ جاتا ہے آپ کا نام. اچھا، یہاں پر دو چیزیں، اٹ کین بی یور اوریجنل نیم اینڈ اٹ کین بی یور جو آپ اسکل پرووائڈ کرنے جا رہے ہیں اس سے بھی ریلیٹڈ آپ کا نام ہو سکتا ہے. لائک اگر یہ بندہ جو ہے وہ ریزیومے پرووائڈ کر رہا ہے، ٹھیک ہے، تو اس نے اپنے نام کے پہلے حرف یوں ڈال دیے اور ساتھ ریزیومے لکھ دیا، لیکن یہ اچھا لگ رہا ہے، پتہ چلے آپ لوگ لکھ لیں HK2 تو وہ آپ کے نام کو پریزنٹ نہیں کرے گا. ٹھیک ہے. تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے ایک ایسا نام، اٹ کین بی یور اوریجنل نیم، جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا، یعنی کہ اگر کسی کا نام امائمہ ہے تو وہ امائمہ لکھ لے. ٹھیک ہے. اور اگر کوئی چاہتا ہے کہ اس کا نام جو ہے ظاہر نہ ہو اس کا، بلکہ آپ کا کیا کہتے ہیں کہ کوئی پروفیشن سے آپ سے کے ریلیٹڈ نام ہو، تو آپ نے ایک یونیک نیم چوز کرنا ہے. پھر یہ آ جاتی ہے آپ کی اسٹوری لائن. اگین اسٹوری لائن کین بی یور جو آپ کام پرووائڈ کر رہے ہیں، یا تو وہ بھی ہو سکتی ہے، یا ہو سکتی ہے آپ کی کوئی بھی کوٹ اس طرح کا ہو سکتا ہے جو موٹیویشنل کوٹ وغیرہ ہو. ورک ہارڈ ہو گیا. ٹھیک ہے. ہو گیا آپ کا کلائنٹ سیٹسفیکشن از مائی فرسٹ پریورٹی. اٹس اے گڈ کوٹ. لائک اس طرح کا کوٹ ہے جس سے آپ کا کلائنٹ خوش ہوگا. ٹھیک ہے. دین آپ کا آ جاتی ہے آپ کی ڈسکرپشن. ہو آر یو، what is your profession, what is your skills, what is your experience in it, آپ نے کہاں کہاں کام کیا ہوا ہے. یا nobody cares کہ آپ کا جو ہے آپ کو فٹ بال کھیلنے میں انٹرسٹ ہے، یا آپ کو سوئمنگ میں انٹرسٹ ہے، یا اس طرح کی کسی بھی چیز میں انٹرسٹ ہے. nobody cares کہ آپ جو ہیں وہ کیا چیز جو ہے کرتے رہیں اپنی لائف میں. اس طرح کی کوئی چیزیں نہیں لکھنی. ٹھیک ہے. آپ نے سمپل لکھنا ہے نو السلام علیکم، نو نتھنگ، اس طرح کا کچھ نہیں، نو سر، نو میم، اس طرح کی کوئی چیز نہیں لکھنی. ٹھیک ہے. آپ نے لکھنا ہے کہ آپ کیا چیز پرووائڈ، آپ کون ہیں. ٹھیک ہے. آپ کا ایکسپیرینس کیا ہے. یہاں پر میں ایکسٹینسو کی جگہ آپ کو کہوں گی بہتر ہے کہ آپ اپنا ایکسپیرینس اس طرح لکھیں جتنے ایئرز میں ایکسپیرینس لکھیں، وہ زیادہ اپیلنگ ہوتا ہے. ٹھیک ہے. پھر آپ کیا کیا کام کر رہے ہیں. ریکروٹمنٹ کر رہا ہے. ٹھیک ہے. اور جو ہے یہ کیا کر رہا ہے کہ یہ کہتا ہے کہ میں نے جو بھی یہ ساری چیزیں بتا رہے ہیں اپنے بارے میں، یہ آپ زیادہ بیٹر سمجھ سکتے ہیں کہ آپ نے اپنے آپ کو ریپرزینٹ کس طرح کرنا ہے. ٹھیک ہے. آپ نے اپنے آپ کو بہترین قسم کے جس طرح آپ ریپرزینٹ کر چکے ہوں، اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے اپنے جو کلائنٹس ہیں ان کے بارے میں لکھنا ہے کہ آپ کس طرح ان کو سیٹسفائی کریں گے. ٹھیک ہے. تو جیسا کہ اس نے لکھا کہ کریٹنگ ریزیومز ٹو ہیلپ مائی کلائنٹ اسٹینڈ آؤٹ ان اے سی آف جنریک اینڈ کاپی پیسٹ ریزیومز. اٹس اے ونڈرفل سینٹینس جو لوگوں کو اپیل کر رہا ہے کہ یہ جو ہے بہترین قسم کی ریزیومز لکھ کر دے گا، کاپی پیسٹ کا ہی کام نہیں کر رہا. دین آپ کی لینگویجز ہیں، آپ کی اسکلز جو آپ کے بارے میں بتائیں گی کہ آپ کس طرح کام پرووائڈ کر سکتے ہیں اور کیا کیا آپ کے پاس اسکلز موجود ہیں. دین آپ کی ایجوکیشن اینڈ دین سرٹیفکیشن. میں نے آپ کو آپ کی ڈسکرپشن، آپ کو آپ کے نام، آپ کی پکچر سے لے کر ڈسکرپشن، آپ کی ایجوکیشن اور سرٹیفکیشن تک بہت ہی اچھے طریقے سے بتا دیا ہے. ہوپ کہ دیر از نتھنگ ہڈن جو آپ مجھ سے پوچھیں کہ اب اس میں اور کیا کیا لکھنا ہے. ٹھیک ہے. آپ نے میرے لیکچر کو ایک دفعہ نہیں سمجھ میں آ رہا، 2 دفعہ سننا ہے، 2 دفعہ نہیں سمجھ میں آ رہا، 3 دفعہ سننا ہے. اور سننے کے بعد میرا جو ہے ہمارا جو واٹس ایپ گروپ ہے اس کے اوپر آپ نے جانا ہے. سمپل اگر آپ کو پھر بھی کوئی چیز سمجھ میں نہیں آ رہی تو آپ نے سمپلی مجھ کو ٹیگ کرنا ہے اور اپنا کوشچن کرنا ہے. ٹھیک ہے. کوشچنز آپ کے اسٹرکٹلی آپ کے جو کوشچنز ہوں گے وہ لیکچرز سے ریلیٹڈ ہونے چاہیے. ٹھیک ہے. میں آپ کو آپ کے تمام تر کوشچنز کا آنسر ضرور کروں گی. میں کسی بھی قسم کی جلدی میں نہیں ہوں.
اگر آپ کو میرے اس لیکچر کے بعد بھی نہیں سمجھ میں آتا کہ آپ کون سی اسکل کی طرف جائیں، یا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کو ابھی جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ آپ گوگل سرچ کریں، سمپل آپ چیزوں کو سرچ کریں، کیا آپ کر سکتے ہیں؟ آپ کے اندر رائٹنگ پاور ہے، آپ کے اندر صرف سوچنے کی پاور ہے، ٹھیک ہے، لیکن آپ نے اس کو کیسے کریٹیو انداز میں پیش کرنا ہے، کیسے اپنی اسکلز کو سیل کرنا ہے، ٹھیک ہے، تو آپ نے سمپل کیا کرنا ہے، گوگل سرچ کرنا ہے یا فائور پہ سرچ کرنا ہے، دیکھنا ہے لوگ کس طرح اپنے کام کو پرووائڈ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور میں کسی بھی قسم کی اگین میں بتا رہی ہوں، جلدی میں نہیں ہوں، جو لوگ جن لوگوں کے پاس اسکلز موجود ہیں اور ان کو لگتا ہے کہ وہ جو ہے اس کام کو میرے فرسٹ لیکچر کے بعد آگے کنٹینیو کر سکتے ہیں، وہ سمپل کیا کریں، 7 کی ورڈز یا ریلیٹڈ مور کی ورڈز، ٹھیک ہے، اٹ ڈپینڈس آن یو، ٹھیک ہے، آپ ان کو سرچ کر کے لکھیں۔ ایک ایگزامپل دے رہی ہوں، جیسے نیون لوگو، نیون ٹیکسٹ لوگو، دے آر ریلیٹڈ ٹو ایچ ادر، ٹھیک ہے، دونوں سیم ہی ہیں، تو ہم لوگ جو ہے اس طرح کے ایک دوسرے سے ریلیٹڈ کی ورڈز کو بھی سرچ کر سکتے ہیں۔ سمپل آپ نے سرچ کرنا ہے اور ان کی ورڈز کو آپ نے اپنے پاس رکھنا ہے، ٹھیک ہے، وہ آپ کی پرسنل سرچ ہوگی، اس کو آپ نے مجھے نہیں بھیجنا یا آپ نے اس کو گروپ میں شیئر نہیں کرنا، ٹھیک ہے۔ جو بھی اپنے بارے میں سرچ کرے، اپنے کی ورڈ کے بارے میں سرچ کرتا ہے، تو وہ آپ نے صرف اپنے آپ تک رکھنا ہے۔ اور آپ نے کیا کرنا ہے کہ اگر آپ جو ہے وہ سرچ کر چکے ہیں، کی ورڈز بھی سرچ کر چکے ہیں، تو آپ نے سمپل اپنی پروفائل کو کریٹ کرنا ہے، ٹھیک ہے، اور کریٹ کرنے کے بعد آپ نے بھیج دینا ہے میرے فیس بک پیج پر، اور یہ ہے میمونہ ناصر شاد، اور اس کے ان باکس میں آپ نے بھیج دینا ہے، ٹھیک ہے۔ سمپل آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے اپنی پروفائل بنائی، وہ لوگ جو اپنی اسکلز کو فائنلائز کر چکے ہیں اور انہوں نے اپنی پروفائل کو یہاں پر بھیج دیا۔ اگر آپ نہیں ڈیسائیڈ کر پا رہے، ابھی تک آپ کو نہیں سمجھ میں آ رہا کہ آپ نے ڈسکرپشن میں کیا لکھنا ہے، اسٹوری لائن کیا لکھنی ہے، تو نو وریز ایٹ آل، آپ نے جسٹ سائن اپ کرنا ہے اور آپ نے مجھ کو اپنی پروفائلز کو یہاں پر بھیج دینا ہے۔ انشاءاللہ العزیز اگلے لیکچر سے پہلے آپ کی پروفائلز چیک ہو کر فیڈ بیک کے ساتھ آپ کو واپس کر دی جائیں گی۔ فار دیٹ ابھی کے لیے میں آپ سب لوگوں کو اللہ حافظ کہتی ہوں، اچھے سے میرے لیکچر کو سنیں، انڈرسٹینڈ کریں، اور آئی ہوپ کہ آپ کے بہت سارے کوشچنز کے آنسرز آپ کو اس لیکچر سے مل گئے ہوں گے۔ اللہ حافظ۔